अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 22 जुलाई बरोज बुध पाकिस्तान के जी तकरीबन मेजर शहर इस वक्त बारिश में डूबे हुए हैं। लोगों की छतें गिर रही हैं, घर गिर रहे हैं, मोटरसाइकिल गाड़ियां तबाह हो रही हैं और लोगों का कोई हाल नहीं है। तहरीक इंसाफ सड़कों पर आने के हवाले से क्या फैसला करने जा रही है और मुराद सईद की किस तरह से दोबारा से एंट्री हुई है और उन्होंने पीटीआई से क्या मुतालबा किया है, इन तमाम तर मौजूदात पर खास तौर पर पेट्रोल की जो किल्लत, जो पेट्रोल की हड़ताल और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है, उस पर भी बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। देखिए जी, आप पंजाब जाएं, पंजाब के इस वक्त तमाम मेजर शहर, तमाम नहीं कहता, मेजर बड़े शहर जो हैं वो डूबे हुए हैं। लाहौर से लेकर गुजरात तक हर तरफ जिधर भी आप जो भी गुजरा वाला शहर देखेंगे, शहर डूबे हुए हैं बारिश के अंदर। अब जाहिर है बारिश तो हो रही है, पिछले 36 घंटों से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर बारिश हो रही है। कहीं पे ज्यादा हुई है, कहीं पे कम हुई है, बहरहाल बारिश तो हो रही है और बारिश दुनिया भर में होती है। और पाकिस्तान के अंदर एक पैटर्न है जो सदियों से चला हुआ आ रहा है, कोई ऐसी कोई नई बात नहीं है कि सावन के मौसम के अंदर, जिसको मूनसून का सीजन कहते हैं, पाकिस्तान में, इंडिया के अंदर बारिशें होती हैं और अच्छी खासी बारिशें होती हैं। लोगों को पहले से पता होता है, हुकूमतों को भी पहले से पता होता है। उसके बावजूद अंडरपास तक, यानी जो शहरों के अंदर अंडरपास है, वो छत तक जो है वो पानी से भरे हुए हैं और हुकूमतों के अंदर कोई शर्म नाम की चीज नहीं है। मरियम नवाज की अगर आप तस्वीर देखें ना, तो एक रेडी जिस पर छलियां बेची जाती हैं, उससे लेकर एक पब्लिक वॉशरूम, उसके ऊपर भी तस्वीर लगी होगी, अस्पताल के ऊपर तस्वीर लगी होगी। अगर आप किसी सड़क पर सफर कर रहे हैं और वहां पे कुछ छोटा सा बस अड्डा बना हुआ है, छोटा सा, या कोई इंतजार गाह बनी हुई है, वहां पर भी आपको मैडम मरियम नवाज की तस्वीरें नजर आएंगी। यानी तस्वीरें लगवाने का शौक है, लोटों पर भी तस्वीरें लगा दो, रोटी के पीछे नान के तंदूर पर भी तस्वीरें छाप दो, लेकिन कारकर्दगी क्या है? सिफर। बातें करवाओ, लेकिन पूरे शहर के शहर डूबे हुए। अब यहां पे हर कोई कह सकते हैं भाई बारिश हो रही है फिर शहर तो डूबेंगे कैसे? मैं रहता हूं इस्लामाबाद के अंदर, बारिश हुई, हर तरफ शहर डूबे हुए थे। मैं बाहर निकला, ऐसे लग रहा था जैसे बारिश हुई नहीं। सड़क ये नहीं गीली, सड़क बिल्कुल सूखी हुई, जैसे धूप के अंदर नहीं खुश्क होती, उस तरह से। ये भी तो शहर ही है इस्लामाबाद, साथ ही इस्लामाबाद के पिंडी है। पिंडी में बारिश हो जाए तो कयामत आ जाती है, लोगों के बच्चे नालों के अंदर डूब जाते हैं। अब इस्लामाबाद भी पहाड़ी इलाका है, बंदा पिंडी भी पहाड़ी इलाका है। असल मामला है मैनेजमेंट। बारिश इस्लामाबाद में भी होती है, ऊपर से मरी का और मुख्तलिफ पहाड़ों का पानी भी आता है, लेकिन उसका एक सिस्टम बना हुआ है। पूरी दुनिया में बारिश होती है, कुछ ऐसे ममालिक है जहां पे तकरीबन हर दिन बारिश होती है, लेकिन सिस्टम बना हुआ है, निकासी का सिस्टम बना हुआ है, लोगों को पहले से पता होता है। लेकिन यहां पे मुझे वजीर आजम बना दो। आजाद कश्मीर का जलसा आपने देखा मुजफ्फराबाद का, जिसमें 2-4 हजार लोग थे और वो लोग भी बसें भर भर के पंजाब से लाए गए थे, कसूर से और मुख्तलिफ इलाकों से। नून लीग के अपने वर्कर वो तस्वीरें पोस्ट कर रहे हैं सोशल मीडिया पे कि हम जलसे की तरफ जा रहे हैं। और उसके अंदर बाबूजी ने जो कहा कि अगर यहां से हम जीत जाते हैं तो मैं शहबाज शरीफ से कहूंगा कि यहां का मुझे वजीर आजम बना दो। कितना शौक है, कितने तरसे हुए हैं वजीर आजम बनने के लिए। ठीक है ना? मैं कहूंगा मुझे आजाद, ओ भाई मुझे जाती उमरा का ही बना दो वजीर आजम, मुझे कश्मीर के 45 लाख लोगों के वजीर आजम बना दो, खुदा के लिए मुझे वजीर आजम बना दो बस। और ऐसे तौहीन अमेज लोगों को स्क्रिप्टेड प्रोग्राम, एक वो बुजुर्ग बाबा जी का मैं देख रहा था अभी, उनको स्टेज पे बुलाया गया और उनको मरियम औरंगजेब कह रही थी, कैप्टन सफदर कहते नाचो नाचो, ऐसे ऐसे करके नाचो। भाई मैं तो वो नकल भी नहीं कर सकता, बुजुर्गों की तौहीन है। वो बुजुर्ग था, दांत उसके मुंह में थे नहीं, एक दांत यहां से लटका हुआ नजर आ रहा था, और वो ऐसे मियां नवाज शरीफ के आगे, जैसे मियां नवाज शरीफ को कोई मुसल्ली हो, कोई मुरासी हो, वो जो पुराना एक कल्चर था कि हम सुपीरियर हैं और ये हमारी कमी है, वो आगे ऐसे ऐसे नाच रहा था। नाचो भाई नाचो, खुश करो, बंदरों की तरह तमाशा करो भाई। या अल्लाह मखलूक है ना, इनके सामने बंदर बनो, बंदर। और वो कहते हैं हमें वजीर आजम बनाओ भाई, हमें। अच्छा, कश्मीर कश्मीर से कोई वजीर आजम नहीं बन सकता?
یہ بھی کہہ سکتے ہیں کشمیر کے اندر ہم جیت گئے تو ہمارا فلانا کینڈیڈیٹ وزیر اعظم ہوگا یا عام بندہ وزیر اعظم ہوگا. نہیں, مجھے بنا دو. شریف فیملی سے کہیں وزارت عظمیٰ نکل ہی نہیں چاہیے, کوئی وزارت کوئی عہدہ نہیں نکلنا چاہیے. اور حال کیا ہے؟ حال یہ کہ پورا پنجاب ڈوبا ہوا ہے بارشوں کے اندر, لوگوں کا برا حال ہے, گندم لوگوں کو مل نہیں رہی. آپ پیٹرولیم مصنوعات کی بات کریں, رات کو بھی پیٹرول کی قیمت کے اندر جی 5 روپے اضافہ کیا گیا, ڈیزل کے اندر 7 روپے 15 پیسہ اضافہ کیا گیا. پیٹرول کی نئی قیمت 320 روپے 73 پیسے, ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 336 روپے 21 پیسے ہو گئی. ہر روز پیٹرول بڑھ رہا ہے. اور جو پیٹرولیم وہ ایسوسی ایشن آپ کہہ لیں تو پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن, ان کے مذاکرات ہو گئے ناکام, اور انہوں نے آج رات 12 بجے سے پاکستان بھر کے پیٹرول پمپ بند کرنے کا اعلان کیا ہے کہ اگر ہمیں کامیابی نہیں ملتی. اور ان کا بھی مطالبہ یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اگر کسی کو لگ رہا ہو کہ وہ کہہ رہے ہیں نہیں بھائی ہمیں لوگوں کا بڑا دکھ ہے, درد ہے, مہنگا پیٹرول, روزانہ کی بنیاد پہ ظلم, روزانہ کی بنیاد پہ ظلم, 76 مارو بھائی اس کو. ہم کو پہلے ماہانہ بنیاد پہ مارتے تھے, آپ 15 دن, پھر ہفتہ, آپ روزانہ کی بنیاد بڑھاتے جاؤ, ان پر چھتروں کی بارش کرتے جاؤ. وہ کہہ رہے ہیں ہمارا کمیشن کم ہے. پیٹرول پمپوں والے کہہ رہے ہیں, وہ بھی یہ نہیں کہہ رہے کہ بھائی ہمیں عوام کا درد ہے, وہ کہتے ہیں ہمارا اگر تم کمیشن بڑھا دیتے ہو تو پھر چاہے گھنٹے کی بنیاد پہ قیمت چینج کر لو, ہمیں پھر کوئی پرواہ نہیں ہے, پھر ہمیں کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے, اور جیسے آپ نے کرنا ہے آپ کریں. اچھا, ایک تو یہ صورتحال ہوگی. دوسرے نمبر پہ آج جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں ابھی تقریباً 1 بجے کا وقت ہے, تو پی ٹی آئی کا خیبر پختونخوا ہاؤس کے اندر پارلیمانی اجلاس ہو رہا ہے. تمام بڑی پارٹی سر جوڑ کر بیٹھے گی اور اب فیصلہ ہوگا تحریک چلانی ہے, اور تحریک رکنی نہیں ہے, بھرپور مزاحمت کرنی ہے, دباؤ بڑھانا ہے. 3 سال بعد یاد آ رہا ہے, کل بھی میں اڈیالہ کے باہر تھا, یہی بات کر رہا تھا کہ 3 سال بعد یاد آ رہا ہے کہ اچھا اب مزاحمت کرنی ہے. اس کا مطلب ہے 3 سال آپ کی اسٹریٹجی ناکام ہوئی. ایسے لوگوں کو تو ویسے استعفیٰ دے کے گھر چلے جانا چاہیے کہ جن کی حکمت عملی بھائی پلاننگ کوئی ہفتے کی ہوتی ہے, 1 مہینے کی ہوتی ہے, کہ 2 مہینے کی ہوتی ہے. یہ کیا 3 مہینے بوٹ پالش کر کر کے آپ کہہ رہے ہیں مزاحمت کرنی ہے. بھائی اب مزاحمت ہوگی. بہرحال وہ بھی ابھی فیصلہ ہوگی یا نہیں ہوگی. بہرحال مراد سعید کی انٹرویو, مراد سعید کہتے ہیں 5 اگست تک تحریک کو پیک پر لے جانے اور فیصلہ کن تحریک کے حوالے سے بدھ کے روز میٹنگ بلائی گئی ہے. میری گزارش ہے کہ اس کو ایک روزہ ایونٹ کے بجائے ایک فیصلہ کن تحریک کی طرف لے کر جائیں. ہم آپ کے ساتھ ہیں, میرے لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے, اب ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا, ہم نے اٹھنا ہے. یہ جب گنڈا پور کا دور تھا اس وقت خان نے کہا تھا, پچھلے سال یعنی آج اب کافی ٹائم ہو گیا, سال سے زیادہ ٹائم ہو گیا, خان نے گنڈا پور کہا تھا فلان ڈیٹ تک تحریک پیک پر ہونی چاہیے, اور ایک دن کا وہ کیے گئے تھے جلسہ جلوس, اور اس کے بعد نہ کسی کو تحریک کا پتہ تھا. اس کے بعد گنڈا پور سے تنگ آ کے سہیل افریدی صاحب کو لائے کہ آپ میرے چیمپئن ہو, چیمپئن اوپنر بیٹر ہو, آپ نے تحریک کو اوپر لے جانا ہے. وہ اوپر کیا, وہ گنڈا پور سے بھی نیچے آ گئی, گنڈا پور سے بھی نیچے آ گئی. تو اب بہرحال مراد سعید نے بھی کہا ہے کہ اب ہم نے بہت اوپر تحریک کو لے کے جانا ہے, ہم نے گھروں میں نہیں بیٹھنا. اور مولانا فضل الرحمان بھی غصے میں ہیں, اور ظاہر ہے آزاد کشمیر کی صورتحال بھی خراب ہے, بلوچستان کی صورتحال بھی خراب ہے. یہ کچھ بھی نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو, کوئی صورتحال خراب بھی نہ ہو. یہ جو لوگوں کا ساتھ پیٹرول والا مذاق کیا جا رہا ہے, یہ جو لوگ بارشوں کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں, لوگوں کے گھر گر رہے ہیں, تو ایسے انتظامیہ کے خلاف تو ویسے ہی مہذب ملکوں کے اندر لوگ نکل آتے ہیں. ویسے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ کیا ظلم ہے, یہ کیا تاناشاہی ہے. آپ نے دیکھا انڈیا دیکھیں, یہ ساتھ پڑوسی ملک ہے بھارت, گلے پھاڑ پھاڑ کے ہم ان پہ تنقید کرتے ہیں. وہاں پہ وہ کاکروچ جنتا پارٹی, کیا ہے جی کاکروچ, ایک مذاق کے نام پہ, مذاق پر بنائی گئی تحریک, لوگ سڑکوں پر ہیں. کل وہ وہاں پہ راہل گاندھی صاحب کو گھسیٹا گیا, اور یہاں روزانہ کے بنیاد پہ قوم کو چھتر مارو. اور شہروں کی حالت, دیہاتوں کی حالت, سڑکیں ہیں نہیں, گاؤں کے گاؤں ڈوبے ہوئے ہیں, شہر کے شہر ڈوبے ہوئے ہیں. ابھی انڈیا نے پانی چھوڑ دیا, ابھی کوئی بند ٹوٹ گیا, ابھی کوئی سیلاب آ گیا, تو پھر لوگوں کا بیڑا گرک ہوگا. لہٰذا سالانہ بنیادوں پہ اپنے مال مویشی مرواؤ, سامان اٹھایا, ہجرت کی, اور اس کے بعد پانی خشک ہونے کا انتظار کیا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان.